नाज़रीन, हालात बदल चुके हैं और ऐसा लग रहा है कि हालात रिवर्स होने जा रहे हैं। पीटीआई के हक में चीज़ें बेहतर हो रही हैं। 5 ऐसी डेवलपमेंट हुई हैं कि उससे लग रहा है कि हालात अब पीटीआई के हक में जा रहे हैं और पीडीएम को अपनी फिक्र पड़ गई है, पीडीएम परेशान हो गया है। यहाँ तक कि नून लीग के एक बड़े समझदार लीडर की तरफ से भी एक बयान सामने आया और उसने कहा कि कैदी नंबर 804 पकड़ा नहीं जा रहा और मदर ऑफ ऑल डील्स होने वाली है। तो जो बड़ी डेवलपमेंट्स सामने आई हैं वो उनमें पहला यह है कि इमरान रियाज खान को रिहा कर दिया गया। आपको पता है कि तकरीबन 5.5 माह से 10 मई को या 11 को इमरान रियाज को गिरफ्तार किया गया था और उसके बाद से वो गायब हो गए, लेकिन आज वो खैरियत से अपने घर पहुंच चुके हैं। अच्छा, इमरान रियाज का वापस आना एक बहुत बड़ा साइन है कि हालात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि इमरान रियाज खान जो हैं वो फ्रंट फुट पर खेलने वालों में से थे। पीटीआई के लिए फ्रंट फुट पर जाकर वो बयानियां उनका लेकर चलते रहे, इमरान खान की हिमायत में सामने आते रहे। तो अगर उस बंदे को रिहा किया जा रहा है कि जिस पर सबसे ज़्यादा इतराज़ात थे, जिसकी बातों पर सबसे ज़्यादा इतराज़ात थे और उनको गायब किया हुआ था, यानी वो गिरफ्तार नहीं थे, उनको गायब रखा हुआ था, और दरमियान में तो ऐसे भी हालात है कि हम मेरा ख्याल है उम्मीद दम तोड़ती जा रही थी कि 5.5 माह गुजर गए हैं और कुछ पता नहीं चल रहा। कभी दरमियान में कहते हैं जी अफगानिस्तान के नंबर मिल रहे हैं, कभी कहीं लेकर जाते थे कि जनाब वहाँ की लोकेशन आ रही है। तो बड़ी नाउमीदी सी फैल गई थी कि शायद अब पता नहीं इमरान रियाज के साथ क्या हो। तो उनका आज वापस आ जाना, और ताज़ा तरीन तस्वीर भी आप देख रहे हैं स्क्रीन पर कि किस हाल में है वो, तो उनका वापस आ जाना मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ा साइन है कि हालात अब बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। उसके पीछे रीज़न क्या है वो हम आगे चलकर बात करेंगे, लेकिन ये एक बहुत बड़ा सबूत है, ये बहुत बड़ा एक अलामत है हालात के बेहतर होने की। अच्छा, दूसरी सबसे बड़ी जो डेवलपमेंट है वो सनम जावेद की है। देखिए, सनम जावेद भी पीटीआई की फ्रंट फुट पर अगली सफ में खड़ी होने वाली खातून है, और जिस तरह उन्होंने तनकीद की पीडीएम पर, नून लीग पर, और ये बात तो स्टैब्लिश है कि उनको जो इतना अरसा जेल में रखा गया है, वो बताया जाता रहा कि एक खातून है नून लीग की, यानी मरियम नवाज का जिक्र होता रहा कि उनकी वजह से वो अपना ग्रज निकाल रही हैं, वो अपना रंज निकाल रही हैं, और सनम को कहा जाता रहा कि आप माफ़ी मांग लें तो फिर आपको रिहा कर दिया जाएगा, लेकिन उन्होंने माफ़ी नहीं मांगी। तो वो भी एक सियासी एक तरह से उनसे इंतकाम लिया जाता रहा। तो अब उनका भी रिहा हो जाना, जिनको रखा ही इसलिए था कि सियासी इंतकाम लेना है वो महीना तौर पर, तो अगर वो रिहा हो रही हैं तो इसका मतलब यही है कि कुछ ना कुछ तो बर्फ़ पिघल रही है, कुछ ना कुछ तो हालात जो हैं वो नॉर्मल हो रहे हैं। तो दूसरी मेरे ख्याल से सबसे बड़ा साइन सनम जावेद का, ये देखें ये सारे वो लोग हैं जो फ्रंट फुट पर हैं, जो पहली सब में हैं, जिनको अजियत देने की कोशिश की गई, जिनको निशाने इबरत बनाने की कोशिश की गई, और अगर किसी को रंज था पीटीआई से को बदला लेना था तो इन्हीं लोगों से लिया जाना था, क्योंकि यही लोग ट्रबल कर रहे थे, यही लोग दूसरी के लिए परेशानी का बायस थे। तो अगर यही फ्रंट फुट पर जो खड़े हैं उनको ही रिहा किया जा रहा है, तो पीछे जो कारकुन है या जो मकबूल नहीं है, जिनका नाम नहीं है, तो उनके लिए अब बहुत आसानियां होंगी। अच्छा, तीसरी सबसे बड़ी खबर यह है कि इमरान खान को अटक से अडियाला जेल मुंतकिल किया गया है। अच्छा, पाकिस्तान में जो भी चीज़ें होती हैं वो ऐसे ही नहीं हो जाती, उनके पीछे एक बड़ी चीज़ें होती हैं, बड़े पेचीदा से मामलात होते हैं, ये कोई इत्तफाकन कुछ भी नहीं होता। तो कड़ियाँ से कड़ियाँ मिलाते जाएं। अब अटक जेल से अडियाला जेल मुंतकिल करना एक बहुत बड़ी इस हवाले से डेवलपमेंट है कि अटक जेल में ना बी क्लास है ना ए क्लास है। तो अटक जेल में इमरान खान को रखने का मकसद ये था कि उनको अजियत पहुंचाई जाए, उनको टेबल पर लाया जाए, उनसे मामलात तय किए जाएं, उनसे अपनी बात मनवाई जाए, या वो इस हद तक का अजाब में मुब्तला हो कि वो बैरून मुल्क जाने के लिए राज़ी हो जाए। तो अटक जेल में उन्होंने सारी चीज़ें बर्दाश्त की, कोई रहम की अपील नहीं की, कोई ये नहीं कहा कि मुझे सहूलतें दें, उन्होंने जिस तरह भी रखा उनको उन्होंने बर्दाश्त किया। तो अब अटक से अडियाला जेल, जहाँ पर अडियाला जेल में बी क्लास होगी, ए क्लास होगी, अच्छी सहूलियात उनको मुयसर होंगी, मजबूरी होगी वहाँ पर देना। अटक में तो चूंकि वो अवेलेबल ही नहीं है, तो उनके पास तो जवाब था आप अडियाला में जाएंगे तो डेफिनेटली ये सारी सहूलियात उनको मुयसर होंगी। तो वो शख्स जो कि सबका लीडर है, पीटीआई का सरबराह है, तो मेन तो इंतकाम उससे लिया जाना था, मेन तो बदला रिवेंज उससे लिया जाना था, उसको अजियत देनी थी। तो अगर उसी को आप सहूलत दे रहे हैं, उसके लिए फैसिलिटेशन कर रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि फिर वाकईतन हालात पीटीआई के लिए रिवर्स हो रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ा साइन है। इससे आगे चलिए,
شہریار افریدی کے بھائی کو بھی رہا کر دیا گیا. تو شہریار افریدی خود اتنے دن جیل میں رہے, ان کے بھائی نے مصیبت کاٹی تو ان کو بھی رہا کر دیا گیا. تو یہ ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں یہ اتفاقاً نہیں ہیں. اس سے آگے چلیے تو خبر یہ آئی ہے کہ پشاور سے 150 سے 200 کارکنان پاکستان تحریک انصاف کو ان کو رہا کر دیا گیا ہے. تو لیڈرشپ کے لیے رہائی ہو رہی ہے, ان کی فیملیز کے لیے رہائی ہو رہی ہے, اور جو اب کارکنان ہیں ان کی رہائی بھی شروع ہو گئی ہے. تو یہ ساری چیزیں اس بات کا ثبوت ہیں کہ حالات پی ٹی آئی کے حق میں جا رہے ہیں اور پی ڈی ایم کے لیے پریشانیاں بڑھتی جا رہی ہیں. اب کیا اس کی وجہ وہ نواز شریف کا بیان بنا ہے جو انہوں نے ججز اور جنرلز کے خلاف دیا ہے, احتساب کی بات کی ہے, تو جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی ڈیل ہوئی تھی مبینہ طور پر وہ ٹوٹ گئی ہے, اس لیے اب پی ٹی آئی کے لیے آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں. شاید یہ بھی ہو سکتا ہے, لیکن یہ بھی ہے کہ جو زیر کرنے کی کوشش کی گئی تھی پاکستان تحریک انصاف کو, وہ چونکہ زیر نہیں ہوئی تو کتنی دیر ان کو اندر رکھا جا سکتا تھا, کتنی دیر ان سے انتقام لیا جا سکتا تھا. ہونا تو یہی تھا, پلان تو یہی تھا کہ کچھ دن ان سب کو جیلوں میں رکھیں گے تو سب کی چیخیں نکل جائیں گے اور سب زیر ہو جائیں گے اور ہماری بات ماننے پر تیار ہو جائیں گے. لیکن جب وہ نہیں ہوئے تو ظاہری بات ہے اب کتنے دن ان کو جیل میں رکھا جا سکتا ہے. اور اب آخر میں مشاہد حسین جو کہ نون لیگ کے ایک بڑے لیڈر ہیں, سینیٹر ہیں, ان کا بیان اگر آپ سامنے رکھیں تو یہ بھی بہت ساری چیزوں کی طرف اشارہ کرتا ہے. انہوں نے کہا کہ قیدی نمبر 804 پکڑا نہیں جا رہا. اب یہ مشاہد حسین کہہ رہا ہے جو کہ نواز شریف کا قریبی ترین سمجھا جاتا ہے اور ایک سینئر پولیٹیشین ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ قیدی نمبر 804 پکڑا نہیں جا رہا اور مدر آف آل ڈیلز ہونے والی ہے. اور یہ وہ ڈیل نہیں ہے جو نواز شریف یا زرداری یا باقی لوگ کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب عمران خان اپنی بات منوائے گا. وہ تو عمران خان سے اپنی بات نہیں منوا سکے, لیکن اب عمران خان اس پوزیشن میں آ چکا ہے کہ وہ ان سے اپنی بات منوائے گا, کیونکہ عمران خان کے خلاف جو کچھ کرنا تھا اس کو جیل میں رکھ لیا, اس کے کارکنوں کو اذیت دے لی, اس کے کارکنوں سے انتقام لے لیا کہ ان سے انتقام لیں گے تو شاید عمران خان زیر ہو جائے. عمران خان کو جیل میں رکھیں گے, سخت گرمی میں رکھیں گے, چھوٹے سے سیل میں رکھیں گے جس میں بیت الخلاء اور بستر کا کوئی فرق نہیں ہے, وہاں پر رکھیں گے تو شاید عمران خان زیر ہو جائے. تو جب ساری چیزیں کر کے وہ نہیں ہوا تو اب عمران خان کا جو ہے وہ پلڑا بھاری ہو چکا ہے. اب عمران خان نے اپنی بات منوانی ہے, تو اس لیے مشاہد حسین یہ کہہ رہے ہیں کہ مدر آف آل ڈیلز ہونے والی ہے. تو اس ساری چیزوں کے بعد پی ڈی ایم کی پریشانیاں بڑھ گئی ہیں. دیکھیں عوام ان کو پہلے ایکسیپٹ نہیں کر رہی, ان کی جو ساری سیاست اس وقت کھڑی تھی وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر کھڑی تھی. وہ یہ ان کا یہی تھا کہ اسٹیبلشمنٹ نے ہی ان کو دوبارہ سے حکومت میں لے کر آنا ہے. تو اگر اسٹیبلشمنٹ ہی پیچھے ہٹ جائے ان سے, عوام تو پہلے ہی ان پر تھو تھو اور لان تان کر رہی ہے, تو پھر ان کی سیاست کہاں پر جائے گی. تو یہ ان کے لیے ایک بڑی پریشانی کے باعث ہے. تو یہ تازہ ترین تفصیلات ہیں اور بگ ڈیولپمنٹس ہیں پی ٹی آئی کے لیے, جو 5.5 ماہ انہوں نے جبر میں اور گزارے ہیں, تکلیف میں, شاید اب ان کے لیے آسانیاں ہونا شروع ہو گئی ہیں. آپ کیا ایسا ہی سمجھتے ہیں یا پھر کوئی دوسری رائے رکھتے ہیں؟ میرے ساتھ کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.